नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा। डियर सिस्टर, डियर स्टूडेंट्स, कैसी हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक ठाक होंगी। दुआ गो हूँ कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको अपने हिफ़्ज़ ईमान में रखे। डियर सिस्टर्स, आज हम पढ़ेंगे सूरह कहफ़ के फ़ज़ाइल। तो आइए बगैर वक्त ज़ाया किए हम जो है अपना सबक जो है वो स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। हदीस नंबर 1 जो है वो सूरह कहफ़ के जो है फ़ज़ाइल के बारे में है कि हज़रत बर्रा बिन आज़िब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु रवायत करते हैं कि एक सहाबी सूरह कहफ़ की तिलावत कर रहे थे और इनके एक जानब 2 रस्सियों में घोड़ा बंधा हुआ था। आसमान से बादल उतरे और घोड़े के करीब होते रहे, यहाँ तक कि इसको ढांप लिया। वह तिलावत सुन के खुशी से गर्दन हिलाने लगा। सुबह को इस सहाबी ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को माजरा सुनाया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि ये सकीना यानी रहमत थी जो सूरह कहफ़ की तिलावत की वजह से नाज़िल हुई। ग़र्ज़ ये कि इस सूरत की तिलावत से अल्लाह ताला की रहमत हासिल होती है। इसी तरीके से ये जो है एक और हदीस में इरशाद फरमाया गया है कि हज़रत अबू दरदा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रवायत है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिस किसी ने सूरतुल कहफ़ की अव्वल 10 आयतें याद कहीं से मुराद ज़ुबानी याद की यानी कि हिफ़्ज़ की, तो वो हमेशा फ़ितने दज्जाल से महफूज रहेगा। हदीस नंबर 3 है कि हज़रत अबू दरदा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जो है वो रवायत करते हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कि जो शख्स सूरह कहफ़ की इब्तदाई 3 आयतों को याद करेगा वो फ़ितने दज्जाल से महफूज रहेगा। पहली हदीस मुस्लिम शरीफ में से जो है और दूसरी हदीस जो है वो तिरमिज़ी शरीफ से है। अच्छा, चौथी हदीस है कि हज़रत अबू दरदा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रवायत है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स सूरह कहफ़ की आखिरी 10 आयतें पढ़े वो फ़ितने दज्जाल से महफूज रहेगा। ये भी मुस्लिम शरीफ की हदीस है। अच्छा, आगे फिर हदीस नंबर 5 है कि हज़रत माज़ बिन अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जो है वो रवायत करते हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स सूरत कहफ़ का पहला और आखिरी हिस्सा पढ़ेगा तो वो इसके लिए सर से लेके पाँव तक नूर हो जाएगा। यानी ये पढ़ना जो है वो पहला और आखिरी जो इसका हिस्सा है सूरह कहफ़ का, उसके लिए क्या हो जाएगा? नूर हो जाएगा। और जो पूरी सूरत पढ़ेगा तो वो इसके लिए ज़मीन से लेके आसमान तक इसके लिए अल्लाह ताला नूर पैदा कर देते हैं। नेक्स्ट हदीस है कि हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रवायत करते हैं कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिस शख्स ने जुमे के दिन सूरह कहफ़ पढ़ी, क़यामत के दिन इस आसमान ता ज़मीन यानी कि ज़मीन से लेके आसमान तक उसके लिए अल्लाह ताला की तरफ से नूर ही नूर होगा और इसके दोनों जुम्मों के दरमियान भी सब गुनाह माफ़ कर दिए जाएंगे। यानी कि जिस किसी ने हर जुमे को जो है वो सूरह कहफ़ पढ़ी तो एक तो जो ये उसको दुनिया में ये फ़ायदा होगा कि दुनिया में भी एक जुमे से लेकर दूसरे जुमे तक के जो दरमियान के जो उसके गुनाह होंगे वो क्या हो जाएंगे? माफ़ कर दिए जाएंगे। याद रहें कि गुनाह माफ़ होते हैं खुद ब खुद जो है इस तरीके से नेकी करने से, वो गुनाह सगीरा होते हैं। गुनाह कबीरा के लिए जो है वो तौबा करना लाजम है। अच्छा, तो और दूसरा उसको फ़ायदा क्या होगा कि क़यामत वाले दिन क्या होगा? उसके लिए ज़मीन से लेकर आसमान तक क्या होगा? नूर ही नूर होगा। हज़रत अबू सईद खुदरी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु रवायत करते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स जुमे के दिन सूरह कहफ़ की तिलावत करेगा इसके लिए बैतुल्लाह तक नूर ही नूर होगा। सुभान अल्लाह। नेक्स्ट हदीस में है कि हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मरफ़ूअन रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिस शख्स ने जुमे के रोज़ यानी दिन के किसी वक्त में सूरह कहफ़ पढ़ी वो पूरे हफ्ते तक हर फितने से महफूज रहेगा। अगरचे दज्जाल भी निकले तो इससे भी महफूज रहेगा। इब्ने कसीर की ये हदीस है। इसी तरीके से ये सूरत अदायगी कर्ज़ के लिए, दुश्मन की ज़ुबान बंदी के लिए और गुर्बत को दूर करने के लिए, ज़ालिम से निजात हासिल करने के लिए और हमल की हिफाजत के लिए भी बहुत ही मुअस्सर है। एक बुज़ुर्ग का कौल है कि एक कर्ज़ के लिए यानी कि कर्ज़ से खुलासी के लिए नमाज जुमा के बाद मस्जिद में बैठ के सूरत को एक मरतबा खुलूस दिल से पढ़ा जाए और इसके बाद सजदा रेज़ होकर अल्लाह के हज़ूर खुलासी कर्ज़ के लिए दुआ की जाए तो इंशाअल्लाह अज़ीज़ कबूल होती है। जब तक कर्ज़ उतरने की कोई सूरत ना बने इस वक्त तक हर जुमे को पढ़ता रहे। हिफाजत हमल के लिए औरत को चाहिए कि 40 रोज़ तक बाद नमाज फ़जर इस सूरत को पढ़े। इंशाअल्लाह इसका हमल जुमला बीमारियों से महफूज रहेगा और इसकी औलाद तंदुरुस्त और सही सालम पैदा होगी और अल्लाह की मेहरबानी से हमेशा माँ बाप की फरमानबरदार रहेगी। अगर कोई शख्स गुर्बत का शिकार हो और इसकी रोज़ी का कोई ज़रिया ना बन रहा हो तो इसे चाहिए कि 11 रोज़ तक इस सूरत को बाद
نماز عشاء انشاءاللہ پڑھے، انشاءاللہ العزیز اس کی روزی میں فراخی کا سبب بن جائے گا۔ سورہ کہف کو پڑھتے رہنے سے انسان میں حکمت اور دانائی بھی پیدا ہو جاتی ہے۔ دنیا کی مال و دولت اور زیب و زینت اس کی نظروں میں ہچ ہو جاتی ہے۔ اللہ تعالیٰ اس پہ حکمت کے اور دانش کے ایسی راہیں کھولتے ہیں، ایسے دروازے کھولتے ہیں کہ دنیا حیران رہ جاتی ہے، بشرط یہ کہ وہ حق پہ قائم ہو۔ اور اگر وہ کسی بات کے بارے میں اللہ تعالیٰ سے جاننا چاہتا ہو، یعنی کوئی غیب کی بات جو اس کی سمجھ میں نہیں آ رہی، یا کوئی ایسی بات جو اس کو سمجھ نہیں آ رہی کہ میں یہ کروں یا نہ کروں، یہ میرے حق میں بہتر ہے یا نہیں ہے، تو اس معاملے میں کہ اگر وہ کسی بات کے بارے میں اللہ تعالیٰ سے جاننا چاہتا ہے تو اسے چاہیے کہ 7 روز تک سورہ کہف کو بعد نماز مغرب بغیر کسی ناغے کے پڑھے، تو اللہ تعالیٰ اس کے اوپر اس بات کو جو ہے وہ واضح فرما دیں گے، اس کو اس سے مطلع فرما دیں گے۔ جو شخص اس صورت کو کم از کم 40 دن بلا ناغہ روزانہ 2 مرتبہ پڑھے گا، اس کے دل میں عقیدہ توحید راسخ ہو جائے گا، اس پہ روز روشن کی طرح وہ تمام امور ظاہر ہو جائیں گے جن پہ وہ کاربند ہو کے توحید کے تقاضوں کو پورا کر سکتا ہے۔ اگر کوئی شخص یا عورت مہینے میں 1 مرتبہ اس صورت کو پڑھ کے پانی پہ دم کر کے اپنے مکان کی چھت کے چاروں کونوں میں چھڑکے تو مکان جو ہے آسیب، جن، بھوت اور شیاطین کے حملوں سے محفوظ رہے گا۔ اسی طریقے سے آگے ارشاد پاک ہے کہ ہدایت اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے، مگر اسی کو ملتی ہے جو ہدایت کی طلب کرتا ہے۔ لہٰذا جو شخص یہ چاہتا ہے کہ اسے معلوم ہو جائے کہ اس کی زندگی ہدایت میں مبنی ہے کہ نہیں، تو اسے چاہیے کہ وہ 21 یوم تک سورہ کہف کو 1 مرتبہ بعد نماز فجر پڑھے، تو اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی سے اس کے دل میں عقیدہ توحید والا راستہ مستقیم کر دے گا، اس کے لین دین میں ایمانداری اور سچائی آ جائے گی۔ الغرض اس صورت کے بے پناہ فوائد اور فضائل ہیں۔ جس حاجت کے پیش نظر اس صورت کی تلاوت کی جائے تو اللہ تعالیٰ اپنی رحمت سے وہ حاجت پوری کر دے گا۔ رضائے الہی کی خاطر اس صورت کو 1 مرتبہ روزانہ پڑھنے سے ایمانی قوت میں اضافہ ہوتا ہے اور دل اللہ کے نور سے منور ہو جاتا ہے۔ اس کے علاوہ علماء کرام ارشاد فرماتے ہیں کہ جس طریقے سے سورہ کہف میں جو ہے اصحاب کہف کا واقعہ جو ہے وہ بتلایا گیا ہے، تو اصحاب کہف جو ہیں وہ انہوں نے جو ہے ایک غیر مسلم بادشاہ سے بچنے کے لیے، اپنے ایمان کو بچانے کے لیے انہوں نے کیا کیا، جو ہے وہ کہف میں جو ہے وہ غار میں جا کے کیا کی تھی، انہوں نے پناہ حاصل کی تھی۔ تو آج علماء کرام ارشاد فرماتے ہیں کیونکہ جو ہے ہر طرف جو ہے وہ دجالی فتنے جو ہے وہ برپا ہیں اور ہر طرف جو ہے وہ ایمان کے ڈاکو جو ہیں وہ بیٹھے ہیں، تو لہٰذا آج کے دور میں ایمان کو بچانے کے لیے ہمیں آج کے دور میں بھی کہف کی ضرورت ہے۔ اور آج کے دور میں جو ہے ہمارے لیے کون کون سے کہف ہیں، ہمارے لیے جو ہے وہ کم از کم جو ہے 5 سے 6 کہف ہمارے پاس آج بھی ہیں، اور ان میں سے سب سے پہلے جو ہے وہ کیا ہے، قرآن پاک ہے، کہ قرآن پاک سے جو انسان جڑ جائے گا، جو قرآن پاک کی تلاوت کو اپنا معمول بنائے گا اور قرآن پاک کے مطالعے کو یعنی کہ تفسیر کو بھی اپنا جو ہے وہ معمول بنا لے گا، تو وہ کیا ہوگا انشاءاللہ عزیز، بڑے سے بڑا فتنہ اور سب سے بڑا فتنہ دجال کا فتنہ ہی ہے، تو دجال کے فتنے سے کیا ہوگا، محفوظ رہے گا، اور اس کے علاوہ بھی جتنے فتنے ہوں گے ان سے محفوظ رہے گا، اور اس کا ایمان محفوظ رہے گا۔ اس کے ساتھ اپنے آپ کو جو ہے وہ آج کے دور میں بھی کیا ہے، مساجد کے ساتھ اور مدارس کے ساتھ جوڑنے کی ضرورت ہے۔ جو انسان مساجد کے ساتھ اور مدارس کے ساتھ جڑا رہے گا، تبلیغ کے ساتھ جڑا رہے گا، انشاءاللہ اس کے بھی ایمان کی حفاظت رہے گی۔ اس کے ساتھ اللہ والوں کی خانقاہیں ہیں، اللہ والوں کی خانقاہوں کے ساتھ جڑنا، اللہ والوں کے ساتھ جڑنا بھی ایمان کی ضمانت ہے، ایمان کے یعنی کہ ایمان انشاءاللہ عزیز قائم رہے گا اور ایمان مضبوط رہے گا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے آخری کا جو جیسے یہ دور ہے، فتنوں کا دور ہے، اس فتنے کے دور میں یا دجال کے آنے سے پہلے جو ہے وہ کیا ہے، بیت المقدس یا خانہ کعبہ، یا پھر اس کے بیت المقدس اور بیت اللہ، اس کے ساتھ جو ہے مسجد نبوی، یعنی کہ یہ 3 جگہیں ایسی ہیں کہ یہاں پہ بھی دجال داخل نہیں ہو سکتا، مساجد میں داخل نہیں ہو سکتا، مدارس میں داخل نہیں ہو سکتا، اور اس کے ساتھ جو ہے قرآن پاک پڑھنے والے یعنی کہ قرآن پاک کے ساتھ جڑنے والوں کے ساتھ جو ہے ان کے ایمان کو خراب نہیں کر پائے گا۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہمیں جون سا ہے دنیا میں
ہر فتنے سے بچائے، اور خاص طور پہ اللہ تعالیٰ کل مومنین مردوں عورتوں مسلمان بہن بھائیوں کی ایمان کی حفاظت فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہمارے ایمان کی حفاظت فرمائے، ہمارے دین کی، جان کی، مال کی، عزت کی، آبرو کی، صحت کی، تندرستی کی، آل اولاد سب کی حفاظت فرمائے، اور ہم اس میں برکت عطا فرمائے، اور خاص طور پہ ہمارے ایمان کی حفاظت فرمائے، ہمارے ایمان کی حفاظت فرمائے۔ ملیں گے انشاءاللہ عزیز ہم نیکسٹ ویڈیو میں نیکسٹ صورت کے فضائل کے ساتھ۔ اس وقت کے لیے چاہتی ہوں اجازت چاہنے سے پہلے ابھی چھوٹی سی گزارش کروں کہ اگر آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا ابھی تک تو پلیز جلدی سے سبسکرائب کر لیجئے۔ تو وہ ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔